अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, एक तरफ अफ़गान तालिबान के अमेरिका के साथ मुज़ाकरात चल रहे हैं, दूसरी तरफ तालिबान की कार्रवाइयों में भी तेज़ी आ गई है और तालिबान के ख़िलाफ़ कार्रवाइयों में भी तेज़ी आ गई है। कुंदूज़ पे ताज़ा तालिबान ने कब्ज़ा किया है। नासिर दावड़ हमारे साथ मौजूद हैं। ये क्योंकि अफ़गानिस्तान के उमूर पर एक दस्तरस रखते हैं, कवर भी करते रहे हैं तालिबान को। नासिर दावड़ पेशावर से ताल्लुक़ रखते हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। इनसे डिस्कस करेंगे। दावड़, मुज़ाकरात भी चल रहे हैं और हमलों में भी तेज़ी आ गई है, एक दूसरे के ख़िलाफ़ कार्रवाइयों में भी तेज़ी आ गई है। फिर कुंदूज़ पे भी कब्ज़ा कर लिया है तालिबान ने। क्या होने जा रहा है अफ़गानिस्तान में? देखो, कुंदूज पर जो कब्ज़ा किया है तालिबान ने, दरअसल ये अफ़गान नेशनल आर्मी और अफ़गान पुलिस ही की कमज़ोरी है और इन्हीं की कुछ ऐसे करतूत मैं कह दूं कि है कि तालिबान इतनी मजबूत हो गए हैं कुंदूज में कि वो अब अफ़गान ही हुकूमत के लिए, अफ़गान ही इंटेलिजेंस इदारों के लिए, NDS के लिए और अफ़गान नेशनल आर्मी के लिए, पुलिस के लिए दर्द सर बन गया। जो यहाँ पर वो उनको सपोर्ट कर रहे थे, मेरे ख्याल में ये अखलाकन नहीं करना चाहिए था। लेकिन अब ये है सूरत हाल के जो आपने क्वेश्चन है, जो आपका सवाल है, यकीनन जहाँ मुज़ाकरात इंतहाई ही संजीदा मरहले में दाखिल हो चुके हैं और वहाँ पर जो मसवदा है एग्रीमेंट का, पीस एग्रीमेंट, अफ़गानिस्तान में पीस एग्रीमेंट का जो मसवदा है वो भी तैयार हो चुकी है और अफ़गानिस्तान में दोनों जानब से अफ़गान नेशनल आर्मी, नेटो अफवाज और तालिबान के बीच में मसले मसाइल भी ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर गए हैं। और अफ़गानिस्तान में नेटो अफवाज की तरफ से, अफ़गान नेशनल आर्मी की तरफ से तालिबान के ख़िलाफ़ कार्रवाई में भी तेज़ी आ गई है और उन्होंने भी जवाबी कार्रवाई उसमें तेज़ी लानी शुरू कर दी है। और इसका नतीजा यही है कि पहले अफ़गान हुकूमत या नेटो अफवाज कुंदूज से हाथ धोना पड़ा और कुंदूज के बाद तालिबान ने ये भी ऐलान किया है, मार्च का ऐलान किया है, जो तकरीबन 500 किलोमीटर के फासले पर है काबल कुंदूज से। यहाँ तक आने के लिए उन्होंने ऐलान किया। जो ही वहाँ कुंदूज में उन्होंने ऐलान किया, 2-3 घंटे बाद परसों हमने देखा कि काबल में जो ग्रीन विलेज का इलाका है, जो इंतहाई पोश इलाका है, जो नेटो अफवाज का हेडक्वार्टर समझा जाता है, वहाँ पर अटैक भी किया, हमले भी किए और फायरिंग के तबादले भी हुए तालिबान ने और वहाँ पर अमवात भी हो गए, आम लोगों की भी, नेटो फोर्सेस की भी, अफ़गान नेशनल आर्मी की भी, तालिबान की भी। लेकिन ये तालिबान तो इनकी परवाह नहीं करते हैं क्योंकि वो अगर निकले हैं तो वो मरने ही के लिए निकले हैं। इसी तरह नेटो अफवाज भी अगर निकले हैं तो मरने के लिए निकले हैं। बहरहाल जो सबसे बड़ा मसला है वो आम लोगों के लिए वह है, जो वहाँ पर अभी उन्होंने आबादकारी की ख्वाब देखना शुरू कर दिए, उन्होंने अफ़गानिस्तान की तमीर नो की ख्वाब देखना शुरू कर दिए हैं। अब वहाँ पर मसले पैदा हो रहे हैं। तो ये सब जो इसमें तो एक ये बात सामने आ रही है कि तालिबान के 2 विंग हैं अफ़गान तालिबान के, जो अमारत इस्लामी अफ़गानिस्तान है। एक पॉलिटिकल विंग और है एक अस्करी विंग। जो पॉलिटिकल विंग है वो तो मुसलसल मुज़ाकरात में बिजी थे और जो इसका अस्करी विंग है उसके जो बड़े हैं वो भी मुसलसल उसके सतराते में थे, जो मुज़ाकरात कर रहे थे, जो पॉलिटिकल विंग है इनका, और उनके सतराती थे। लेकिन जो छोटे लेवल पर कमांडर है इनके, वो इस तमाम मुज़ाकराती अमल पर खुश नहीं है। वो ये कह रहे हैं कि अफ़गानिस्तान अगर देखा जाए तो जितने भी अफ़गान हुकाम आए हैं वो बाहर ममालिक से आए हैं। कोई कनाडा से आया है अफ़गानी, और कोई अमेरिका से आया है, कोई जर्मनी से आया है। ये 3 ममालिक काबिल ज़िक्र हैं। नॉर्वे से आए हैं। तो अफ़गान लोग, हामिद करज़ई मेरा ख्याल है अमेरिका से आए हैं। अफ़गान लोग और अफ़गान तालिबान इसको ब्रीफ केस के अफसरान कहते हैं। वो ये कह रहे हैं कि ये ब्रीफ केस समेत आए हैं और ब्रीफ केस उठा के ले जाएंगे और जो मसले मसाइल है वो अफ़गानियों को ने खुद निपटाने हैं। तो इसके जो ब्रीफ केस हुकाम है उनको भी सोचना चाहिए कि आखिर अफ़गानिस्तान के अवाम ने बहुत जंगें देखी, बर्बाद हो गए हैं, तबाह हो गए हैं, और सिर्फ अफ़गानिस्तान ही की नहीं, अफ़गान जंग की चिंगारियों ने पाकिस्तान को भी नहीं छोड़ा। सही बात है, उनको भी मलियामेट कर दिया, काफ़ी हद तक मुतासिर किया। इवन हमारी जो पाकिस्तान की इकानमी है वो देख लें कहाँ पर है। और यहाँ पर जो अमन अमान है
وہ تو بہتری آ گئی ہے 1-2 سالوں سے، لیکن امن و امان انتہائی ہی قربانی کے بعد آئی اچھا، ہے، لوگوں کی قربانی کے یہ بعد۔ جو حملے کر رہے ہیں ایک دوسرے کے خلاف، طالبان کے خلاف بھی کارروائیاں تیز ہو رہی ہیں، طالبان کی کارروائیاں بھی تیز ہو رہی ہیں، تو یہ اس کا نقصان نہیں ہوگا؟ مطلب امریکہ جو نکلنا چاہ رہا ہے اس کو مزید ٹائم افغانستان میں رکنے کا کوئی جواز تو نہیں ملے گا؟ میرے خیال میں اب جو مسودہ تیار ہے اس میں مزید رہنے کی گنجائش نہیں ہے۔ ہاں، امریکہ بھی یہاں پر یا نیٹو افواج بھی آخر کا تنگ ہے، کہاں کب تک وہ دوسرے ممالک کی جنگ لڑیں گے؟ اب وہ تنگ آ چکے ہیں اور وہ نکلیں گے، وہ تو یہ بات تو اٹل ہے۔ لیکن اب یہ ہے کہ طالبان کی بھی اس طرح ہے، آپ کے سوال میں ہے وزن، ان کی شک ہے کہ شاید امریکہ اتنی آسانی سے نہیں نکلے گی۔ اچھا، تبھی کارروائیاں تبھی تیز ہوئی ہیں۔ تو اب یہ جو کارروائیاں تیز ہو چکی ہیں، ایک تو یہ کہ نیٹو افواج کی کوشش ہے کہ طالبان کو مجبور کریں کہ ان کے جو سخت مطالبات ہیں وہ ذرا اگر یہاں تنگ ہو جائیں تو اس میں نرمی آ جائے گی۔ اور طالبان نے جو کارروائی شروع کر دی ہے وہ یہ ہے کہ نہیں، اگر وہ تنگ ہیں تو جلدی اگر انہوں نے سال بعد نکلنا ہے تو 6 مہینے بعد کیوں نہیں نکلیں؟ تو دونوں اسی لالچ میں ہیں، دونوں اسی چکر میں ہیں، ایک دوسرے کو تنگ کرنے کے لیے کارروائیاں جاری ہیں۔ اور اس میں سب سے بڑا نقصان جو ہے پھر افغانی عوام کا ہے۔ ان دونوں کے مابین جو جنگ چل رہی ہے، اس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ گرین ولیج کابل میں جو دھماکہ ہو گئے، جو فائرنگ کے واقعات ہو گئے ہیں، یا ایون ہیلمند میں جو واقعات، جو قندوز میں واقعات ہو گئے ہیں، یا قندوز میں جو قبضہ ہو گیا، اس میں عام لوگ اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ قندوز میں بالکل لوگ یہ رغمال ہے، گھروں میں خوف کی فضا ہے، بازاریں بند ہیں، اسکولیں بند ہیں، کاروباری مراکز بند ہیں، تو لوگ کس طرح سروائیو کریں گے؟ وہاں تو غریب لوگ ہیں، جنگ زدہ لوگ ہیں یہاں پر، تو میرے خیال میں روزانہ کی بنیاد پر محنت مزدوری کرنی پڑے گی۔ اگر ایک خاندان میں روزانہ مزدوری نہ کریں تو وہ کھائیں گے کیا، پئیں گے کیا، بچوں کو کیا پلائیں گے، کیا کھلائیں گے؟ اچھا، ایک اور چیز کہ ہم نے دیکھا تھا کہ جب رشیا نکلا تھا تو اس کے بعد طالبان اور افغان ریاست کے درمیان جنگ شروع ہو گئی تھی۔ جی، اب امریکہ نکل جائے گا تو یہ جنگ پھر لوکل جنگ پھر تیز نہیں ہوگی؟ جو وار لارڈس تھے، وار لارڈس کی بات کر رہے ہیں آپ، بالکل وہ سامنے آ سکتی ہیں، لیکن وار لارڈس کے لیے گنجائش اس وقت بہت کم ہے، کیونکہ افغان عوام خود جنگوں سے تنگ ہے، تو اس وقت اتنے بڑے مسئلے میرے خیال میں نہیں آئیں گے۔ دوسری بات یہ کہ افغانستان میں اب تعلیم کا جو رجحان بڑھ رہا ہے، تعلیم یافتہ بھی ہو گئے ہیں سارے، تو اس مذاکرات میں بھی بچوں کے تعلیم پر خصوصی توجہ دی گئی ہے، جس کے لیے باقاعدہ سلیبس بھی تیار کیا ہے، اور اس مذاکرات میں ایجوکیشن کی جو سلیبس ہے وہ بھی اس میں پیش، جو نصاب ہیں وہ بھی پیش کر دیا ہے، وہ بھی اس مذاکرات کا حصہ ہے کہ یہاں پر کوئی بچہ بھی اسکول کے بغیر نہ پڑھے، اور یا انگریزی تعلیم بھی ہوگی اس میں، اور جو دینی علوم ہے وہ بھی ہوگی۔ تو میرے خیال میں اگر تعلیم ہی پر زور دیا جائے، اور اب دے رہے ہیں افغانستان میں کافی ایک تعلیم کا رجحان پیدا ہو چکا ہے، کیونکہ ان کو احساس ہو چکا ہے کہ ان کی نسلیں تباہ ہو گئے ہیں، تو اب جو عام عوام ہے وہ مزید اپنے نسلوں کو تباہ نہیں کرنا چاہتے ہیں، تو اب وار لارڈس کا یہاں پر ہونا، وار لارڈس کا اسی طرح بدماشی کرنا میرے خیال میں ممکن نہیں ہے، کیونکہ عوام اب نہیں چاہتے ہیں وہ صورتحال دوبارہ، وہ تجربہ نہیں دہرانا چاہتے ہیں۔ چلیں، بہت شکریہ ناصر داوڑ۔ ویورز، ناصر داوڑ کی باتیں آپ نے سنی، اگلے پروگرام تک اجازت لیتے ہیں، اللہ حافظ۔